अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और हमारी वीडियोस को शेयर कर दिया करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। आज मैं आपको किला लाहौर के अंदर एक अजूबा की तरफ ले जाता हूँ जो जहांगीर का चकोर है और दीवाने आम के पिछले हिस्से में वाक़या है। अगर इत्तफाक से आप मौसम बहार के मौसम में वहाँ मौजूद हों तो आप रक्स करते हुए फुवारों, फूलों जैसे जोहरात के साथ चमकते हुए सरसब्ज लॉन से हैरत अंगेज होंगे। तारीख़ी बयानात हमें बताते हैं कि सिख दौर में बारी ख्वाब गाह का इलाका रंजीत सिंह के हरम के तौर पर इस्तेमाल होता था। इस चकोर में खड़क सिंह की हवेली शामिल की गई। हम सिख म्यूज़ियम के दाखिली दरवाज़े को भी देखते हैं जो वहाँ से शहज़ादी बांबा का मजमुआ है। जहांगीर का चकोर किला लाहौर के अंदर एक बहुत बड़ा जोरा है और शायद सबसे ज़्यादा मकबूल है और रोज़ाना हज़ारों ज़ायरीन आते हैं। जहांगीर के चकोर की इनफरादियत ये है कि ये कई शानदार और ख़ूबसूरत ढांचे पर मुश्तमिल है जो दिल को उड़ा देती है और आप उन कारीगरों और मेहनत कशों की तारीफ़ करना चाहेंगे जिन्होंने इन्हें बनाया था। ये ढांचा बारी ख्वाबगाह, सोने का कमरा, सैदरी इमारत जिसमें 3 सुराख हैं, हरम गेस्ट हाउस, दिलान, दरवाज़े और गैलरियाँ चश्मे के इलाका हैं। अगर हम इस जगह की तारीख़ का जायज़ा लें तो मालूम होगा कि इस हिस्सा जहांगीर की चकोर की तामीर मुग़ल शहंशाह अकबर के दौर में शुरू हुई थी, लेकिन शहंशाह जहांगीर ने 1617 से 1618 में 7 लाख रुपए की लागत से मुकम्मल की थी। यकीनी तौर पर इन दिनों में खूबसूरत रकम मुअर्रखीन ये भी दावा करते हैं कि रेत के पत्थरों का काम जिसमें जानवरों के सरों की तस्वीर कशी की गई है वो शहंशाह अकबर का काम है, जो दूसरे मज़ाहिब ख़ुसूसन हिंदू मत के लिए इसकी रवादारी के अंदाज को ज़ाहिर करता है, क्योंकि इसकी एक बीवी हिंदू थी जिससे वो बहुत प्यार करता था। नाजरीन, अब आते हैं जहांगीर के चकोर ढांचे की तरफ। मशरिक और मगरिब में चकोर दलानों दरवाज़ों की एक कतार से घिरा हुआ है। दलान का सामने वाला हिस्सा सुर्ख रेत के पत्थर से बनाया गया है जिसमें बड़े पैमाने पर नक्शो निगार बनाए गए कालम और जानवरों की शक्लों में वसी ब्रैकेट हैं और ये तराशे हुए और मुजस्मे साजी के पत्थर के काम का एक गैर मामूली नमूना है। मुझे नहीं लगता कि ये पाकिस्तान के किसी और किले में आम तौर पर नज़र आता है। चकोर के अंदर मरकज़ में
ایک بہت بڑا پانی کا ٹینک ہے جہاں آپ کو فوارہ نظر آئیں گے۔ یہ چشمے کئی دہائیوں سے مر چکے تھے، لیکن وائلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی نے انہیں بحال کر دیا اور آپ انہیں گرمیوں اور بہار میں چلتے ہوئے دیکھیں گے۔ ٹینک کے وسط میں سنگ مرمر کے ایک مربع پلیٹ فارم پر قبضہ ہے جسے مہتابی کہا جاتا ہے، جس میں ایک عطلی بیسن ہے جس میں ماربل کے فوارے ہیں۔ ٹینک میں چلنے والے بے شمار فوارے چکور کے ماحول کو بہت پروان چڑھاتے ہیں۔ جہانگیر کے چکور میں کھڑے ہو کر آپ کھڑک سنگھ کی حویلی، مہارانی جنڈا کی حویلی، سیدری اور دیوان خاص عام دیکھیں گے۔ یہ جگہ یادگاروں سے مالا مال ہے۔ سیدری میں آپ کو فریسکو کا کام برقرار نظر آئے گا اور ڈھانچہ بھی مضبوط کیا گیا ہے، جبکہ یہ ایک وقت میں گر رہا تھا۔ کھڑک سنگھ کی حویلی آرکیالوجی، آرکینوس اور لائبریری ہے، جبکہ مہارانی جنڈا کی حویلی اب سکھ میوزیم ہے۔ جب انگریزوں نے قلعہ لاہور پر قبضہ کیا تو جہانگیر کے چکور میں موجود باغ کو ٹینک اور فوارے بھرنے کے بعد بیڈمنٹن کورٹ میں تبدیل کر دیا گیا، اور یہ وہ وقت تھا جب خوبصورت فوارے خراب ہو گئے تھے۔ جہانگیر کے سونے کے کمرے کو اسلحہ کی دکان کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ جہانگیر کے چوک میں فوج میں ایک ہسپتال اور ایک ڈسپنسری قائم کی۔ ملحقہ دلانوں میں سے ہر ایک کو فوجی افسر کے لیے واحد رہائشی یونٹ میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ باغ مکمل طور پر تباہ ہو گیا اور ناپید ہو گیا، اور دلان کے سامنے کا علاقہ جو اصل میں لان کے طور پر ڈیزائن اور بنایا گیا تھا، اسے بھی بیڈمنٹن کورٹس میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ دونوں سے دیوانوں کو بھی نقصان پہنچا اور بعد میں ایک مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ کسی نہ کسی طرح ہمیں تاریخی حوالوں سے معلوم ہوتا ہے کہ 1903 کے بعد باری خواجہ گاہ کے سامنے والے دلانوں کو دوبارہ چھت بنایا گیا اور محرابوں میں کچھ دراڑیں پڑنے کی وجہ سے سامنے ایک برآمدہ بنایا گیا، چونکہ اس جگہ کو اسلحہ خانہ میں تبدیل کرنے کے لیے تجویز کیا گیا تھا، اس لیے لکڑی کے کچھ دروازے بھی نصب کیے گئے تھے۔ اس باری خوابگاہ سے متصل زیر زمین کمروں کو بھی انگریزوں کے دور میں محکمہ آثار قدیمہ نے 1914 اور 1915 میں اصل منزل تک صاف کیا تھا۔ لاہور قلعہ ایک عالمی ثقافتی ورثہ ہے۔ ناظرین، آپ سے ریکویسٹ ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کر دیا کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیں۔ شکریہ۔